मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अच्छा मेरे भाई, बाकी रहा ये मसला कि बड़े नुकसान से बचने के लिए छोटा नुकसान बर्दाश्त किया जा सकता है। इससे वो नुकसान है जिसकी शरीयत ने इजाजत दी हो, वो हराम काम जो शरीयत में वो हराम है, उसमें ये नहीं है कि बड़े हराम से बचने के लिए छोटा हराम किया जा सकता है। समझ रहे हैं? ये नहीं है। हराम चाहे छोटा हराम हो चाहे बड़ा हराम हो, वो क्या है? वो हराम ही है। हाँ, शदीद मजबूरी में शरीयत उस हराम को खुद ही हलाल कर देती है, वो फिर हराम रहता नहीं है। जैसे आप भूख से मर रहे हैं तो फिर शरीयत ने खिंजीर खाने की भी इजाजत दे दी जान बचाने के लिए, फिर वो खिंजीर हराम रहता नहीं है, बल्कि जान बचाना फर्ज है, उसको खाना पड़ेगा। तो तबलीग के लिए कोई ऐसा काम करना जो सरी हराम हो, ये जायज नहीं है। तो चाहे वो बैंक की आमदन वाला हो या कोई, अब जैसे कोई शराब पीता हो तो आप उसको दीन के करीब लाने के लिए बोले चलो, वो कहे ठीक है 2 घूंट पियोगे तो मैं दीन पे आऊंगा, वरना मैं नहीं आऊंगा। आपको 100% यकीन होगा ना कि मैंने 2 घूंट पी लिए तो ये 100% तौबा कर लेगा, तो भी आपके लिए वो 2 घूंट हलाल, एक कतरा भी हलाल नहीं होगा, बेशक वो जहन्नम में चला जाए। वजह उसकी ये कि हम शरीयत की बाउंड्री क्रॉस नहीं कर सकते। तो ऐसे बहुत से वाकयात हैं, शराबी के साथ फ्री हो गए और वो तौबा करके जन्नत में आ गया, लेकिन आप फिर आपको हिसाब देना पड़ेगा, क्योंकि एक शरीयत की बाउंड्री है ना, आप उसको थोड़ी क्रॉस कर सकते हैं। तो किसी बैंक वाले की बोतल पी लेना, उसके हाथ की जो सूदी, बशर्ते के 100% अर्निंग उसकी हराम हो। अगर हलाल हराम मिक्स है फिर जायज है, क्योंकि हमें क्या पता किससे पिला रहा है, फिर शरीयत बदगुमानी से रोकती है। लेकिन अगर 100% अर्निंग किसी की हराम है, गुलकार है या कोई फिल्म का एक्टर है, तो ये तो 100% नाजायज ही कमा रहा है ना वो, तो उसकी दावत कबूल करना जायज नहीं है। और अगर दावत कबूल की है तो आप उसको बता दें कि मैं इतने पैसे सदका करूंगा मैं। समझ रहे हैं ना? और अगर कोई मशहूर आदमी है, कोई मशहूर बुजुर्ग है, तो वो पब्लिक में भी बता दे कि भाई मैं दावत कबूल की है मैंने, लेकिन मैंने इतने पैसे सदका किए हैं जितना मैंने खाया है। वजह उसकी है कि लोग ये समझेंगे कि शायद इन्होंने नाजायज का इर्तिकाब किया, फिर लोग नाजायज पे क्या हो जाते हैं, जरी हो जाते हैं। तो वरना ये जो दलील है कि जोड़ पैदा करने के लिए हराम खाना, ये तो फिर हर आदमी, फिर लोग कहते हैं हम रिश्तेदारों को जोड़ने के लिए शादी में नाचे थे, कजन की शादी है, उसकी शादी में नाच गाना है, आप नहीं जाओगे वो नाराज हो जाएगा, तो आप जोड़ पैदा करने के लिए चले गए ताकि रिश्ता ना टूटे। तो भाई रिश्ता तोड़ने का उसको गुनाह होगा, आपको गुनाह नहीं होगा। आप शरी हुदूद से तजावुज नहीं कर सकते। वो लड़कियां फोन करती हैं ना, हमारा बॉयफ्रेंड नाराज हो गया, मैंने कहा कि भाई मैं हराम है, मैं वो कहीं दीन की बातें सुन ली, अब वो डिप्रेशन में जा रहा है, वो खुदकुशी कर रहा है, तो कहीं मुझे गुनाह तो नहीं होगा? मैं कहता हूँ जितनी डिप्रेशन में जाएगा ना, आपको उतना सवाब मिलेगा क़यामत के दिन। उसकी डिप्रेशन की आप परवाह मत करो। कहती वो मर गया तो खुदकुशी, मुझे कत्ल का गुनाह तो नहीं होगा कि मेरी वजह से खुदकुशी की उसने? मैंने कहा कत्ल का गुनाह नहीं होगा, बल्कि आप जब दोबारा वो फोन करें ना कि मैं मर जाऊंगा, हाँ हराम रिश्ता हो, हलाल की बात नहीं कर रहा। ऐसा ना हो कि बीवी ये बयान सुन के अपने मियाँ को पहले तो तूने खंबे से चिपकना है जो मर्जी करना है, उसको तो गुनाह होगा अगर वो बीवी है। बाज औरतें नाराज होकर चली जाती है ना, वो हलाल रिश्ता है, मियाँ तड़प रहा है, याद कर रहा है, तो वो जो डिप्रेशन में जाएगा तो उसको तो बीवी को गुनाह मिलेगा। इसी तरह शौहर नाराज हो रहा है, बीवी डिप्रेशन में जा रही है, इसको गुनाह मिलेगा, क्योंकि मियाँ बीवी के रिश्ते को तो इस्लाम मानता है ना, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड को नहीं मानता। तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड को जितना नाराज करेगी उतना ज्यादा सवाब मिलेगा, और बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड को जितना नाराज करेगा, जितनी उल्टी उल्टी बातें करेगा, उतना सवाब। हकीम अख्तर साहब रहमहुल्लाह ताला ने एक वाकया सुनाया कि एक लड़के को किसी, अल्लाह माफ फरमाए, किसी लड़के से इश्क हो गया। अब ये लड़का हजरत के पास आया, हकीम अख्तर साहब के पास, कि मुझे इश्क हो गया। हजरत ने फरमाया कि अब उससे ताल्लुक खत्म कर दो। कहते हैं मैं तो खत्म कर रहा हूं, लेकिन वो फिर भी चिपका हुआ है ना। तो हजरत ने फरमाया कि उससे बदअखलाकी से पेश आओ, बदतमीजी से। वो बहुत चिपक रहा था ना, जो जिससे इश्क हो गया था, इसको वो आगे आगे चिपकता जा रहा है। तो हजरत ने फरमाया कि उससे जो है ना बदअखलाकी से पेश हो। यहाँ बदअखलाकी फर्ज है, उसे ही नहीं कहा वो मुसलमान अखलाक वाला होता है, बैठो चाय पीनी है, क्या चाहिए तुम्हें, उसे आराम से समझा दो भाई मुझसे ताल्लुक खत्म कर दो। फिर भी चिपक रहा है, बदतमीजी से पेश आओ। तो इसने क्या किया, उसने हाथ मिलाया, इसने इतनी जोर से दबाया, उसकी चीखें निकल गईं और गालियां देके
چلا گیا. ٹھیک ہے نا. خدا کی قسم اس بد اخلاقی پہ اتنا ثواب ملے گا. کیوں؟ یہ کس کے لیے ہو رہی ہے بد اخلاقی؟ اللہ کے لیے. جس سے انسان کو عشق ہو, اس سے روٹھے لہجے میں اللہ کے لیے بات کرے نا, اللہ دیکھ رہا ہے کہ یہ مجھ سے محبت ہے. دیکھو, اگر کسی عورت کے شوہر سے کسی لڑکی کو عشق ہو جائے, کسی خاتون کا شوہر ہے, اس شوہر سے عشق ہو گیا کسی لڑکی کو, وہ لڑکی آپ سے جان نہیں چھوڑ رہی, تو آپ اپنی بیگم کو موبائل دیتے ہو کیا؟ آپ کو پتا ہے اس لہجے میں بات کرے گی, آئندہ میں اس کو 20 دفعہ بھی منانے کی کوشش کروں گا, یہ نہیں آئے گی. وہ عورت کیا کرے گی؟ فون کر کے اس کی طبیعت دھو دے گی. ایسے موقع پر آپ اس آدمی کی بیوی کو سمجھاؤ, ایکچولی اس لڑکی سے آپ خوش اخلاقی سے بات کریں. اسلام مسکرا کے بات کرنے کی ترغیب دیتا ہے. وہ کہے گی اپنی تقریر اپنی طرف رکھ, یہ الو کی پٹھی تو میرے میاں کو کیوں خراب کر رہی ہے بے غیرت. ایسی گالیاں دے گی جو میں یہاں بیٹھ کے دے نہیں سکتا, ایسی. اور یہ بالکل ٹھیک ہوگا. میں تو ایسا خواتین کو مشورے دیتا ہوں کہ جو گرل فرینڈیں رکھی ہوئی ہیں نا جن کے شوہروں نے, تو میں ان خواتین کو کہتا ہوں آپ کسی طرح اس سے طبیعت دھو دو ایک دفعہ. تو وہاں انسان کو پتا چلتا ہے کہ کیونکہ عورت یہ سمجھ رہی ہوتی ہے کہ میرا میاں کیا ہو رہا ہے, اس لڑکی بے غیرت کے چکر میں خراب ہو رہا ہے. اس کو وہاں بد اخلاقی کی ویلیو, وہاں بد اخلاقی ہی اخلاق ہے. تو یار عورت اپنے شوہر کو بچانے کے لیے یہ بد اخلاقی کرتی ہے, تو آپ اپنے اللہ کو بچانے کے لیے کہ اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, ایسے معشوقوں سے, ایسے عاشقوں سے اسی اسٹائل میں بات کیا کرو. تو لڑکیوں کو جب کوئی ایسے نرم لہجے میں لڑکا بات کر رہا ہو نا, اس کو بولا کرو تمیز سے بات کرو, ٹو دا پوائنٹ بات کر, زیادہ فری ہونے کی ضرورت, یہ جو اتنے میٹھے اخلاق ہیں نا اپنی ماں سے ایسے بات کر لیا کریں. ٹھیک ہے, اپنی ماں سے ایسے بات کیا کرو. ہم سے جو ایسے ہو, ایک مجھے بتایا کسی لڑکی نے, میں کسی چیز سے ٹیوشن پڑھ رہی ہوں آن لائن نا, تو پہلے مجھ سے موسم کا حال پوچھتے ہیں ہمارے ٹیچر, کیسے چل رہا ہے موسم, اور بتاؤ بارشیں ہو رہی ہیں. تو کہہ رہی میرے ٹیچر ہیں, میرے لیے قابل احترام ہے, تو میں بتا رہی ہوتی ہوں. تو میں نے کہا آپ ان سے ایک دفعہ آرام سے بول دو, سر مجھے یہ پسند نہیں ہے, میں نے آپ کو فیس ٹیوشن کے لیے دی ہے, ٹو دا پوائنٹ بات کریں, بس محبت سے, تمیز سے, یعنی زیادہ یعنی بے احترامی پہلی دفعہ میں نہ کی جائے. تو ان کو آرام سے بتا دیں تاکہ وہ سمجھ جائے کہ یہ اس قسم کی لڑکی نہیں ہے. ورنہ خواتین بھی فری ہو جاتی ہیں. اصل میں ایکچولی بارش ہوئی, ابھی دیکھیں ٹیمپریچر تو الحمدللہ اچھا ہے, لیکن کہہ رہے ہیں کہ ابھی 2-3 دن میں بارشیں ہو جائیں گی. وہ تو پھر بعد میں ہے, آدمی ٹیوٹر بعد میں ہوتا ہے, آدمی کیا ہوتا ہے, پہلے ہوتا ہے. تو ایسے موقع پہ بد اخلاقی سے بات کرنا عین ایمان کا حصہ ہے. تو زیادہ فری ہونے لگے, اس کو بولو اپنا کام سے کام رکھو, میرے سے زیادہ فری ہونے کی کوشش, بدتمیزی نہ کریں لیکن مضبوط لہجے میں بتا دیں. پھر بھی اگر نہیں ہے تو پھر بدتمیزی پہ آ جائیں, ابے تبے پہ آ جائیں. تو یہ پتہ نہیں کہاں سے بات کہاں سے کہاں چلی گئی, میں بات کیا کر رہا تھا. ہاں, تو یہاں بھی ایسا ہی ہے کہ جا کے کزن میں کی شادی ہو رہی ہے تو ڈانس کرنا یا مخلوط ماحول میں جانا, بھائی یہ اس کی اجازت نہیں ہے. اللہ پہلے ہے, مخلوق بعد میں. تو اسی طرح بوائے فرینڈ اگر کھمبے سے چپک رہا ہے نا, اس کو بولو چپک جاؤ, جا کے مرو, جا کے بہت ثواب ملے گا اللہ. اور جس دن چپک گیا آپ کو ڈبل اجر ملے گا, آپ پہ بالکل بھی گناہ نہیں ہوگا. تو اسی طرح کسی کو دین پہ لانے کے لیے آپ کو حرام کی اجازت نہیں ہے. دین پہ آئے گا آ جائے بھائی, کوشش کریں, نہیں آتا آپ سے قیامت کے دن سوال نہیں ہوگا.